दूसरी शर्त सेगे अक्द की एक है कि ईजाब व कबूल हर पहलू से आपस में मुत्तफक और उनके दरमियान में मुताबकत होनी चाहिए। मसलन बाए कहे मैंने तुम्हें 100 रुपये में फ़रोख्त किया और दूसरे ने कहा मैंने 50 रुपये में ख़रीदा, तो इस सूरत में बाए मुनाकद नहीं होगी क्योंकि ईजाब व कबूल में मुआफ़क़त नहीं है। अलबत्ता मुश्तरी के कहने के बाद अगर बाय मुश्तरी के कबूल के मुताबिक कलमात अदा करे तो बाय मुनाकिद हो जाएगी। अब पहला जो बाय का ईजाब था 100 रुपये वाला कि मैंने चीज़ 100 रुपये में फ़रोख्त की, वो फजूल माना जाएगा और बाद में जो बाएं ने कहा है मुश्तरी के कबूल के बाद वो हकीकतन चूँकि दोनों में मुआफ़क़त पाई जा रही इस वजह से बाएं उसकी वजह से मुनाकिद हो जाएगी। तीसरी शर्त ये है कि मुकम्मल ईजाब और उसके मसाले के बाद कबूल होना चाहिए। मसलन बाए कह रहा है मैंने ये कपड़ा 100 रुपये में 1 महीने की उधारी पर 3 दिन के खियार शर्त पर फरोख्त किया। अब ख़रीदार बाए के इन अल्फाज से फारिग होने से पहले ही कबूल करे तो इसका ये कबूल करना बातिल है, इसका ये कबूल करना बातिल है। एक चौथी शर्त भी आती है कि बाए किसी शर्त पर मुअल्लक न हो या वक्त के साथ महदूद ना हो कि मैंने आपको ये कपड़ा फरोख्त किया अगर फलाना शख्स आ जाए तो या फलाने महीने में, ऐसे ही कबूल में कोई अल्फाज, तो इससे अक्द सही नहीं होगा इसलिए कि ये तालीक से पता ही चलता है कि दोनों के दरमियान में अक्द का हतमी और पुख्ता इरादा नहीं, वो राज़ी नहीं और बाय के लिए रजामंदी शर्त है, बाय के लिए जो है रजामंदी शर्त है। मुद्दत की तादीद भी ना हो इसलिए कि हमेशगी की मिल्कियत होती, ताबीदी मिल्कियत होती उसमें, मैंने ये कपड़ा तुमसे साल भर के लिए ख़रीद लिया या फरोख्त किया, ऐसा नहीं होना चाहिए, ताबीदी मिल्कियत के एतबार से मामला होना चाहिए। तो ये कुछ शराइत जो है इमाम नवी रहमतुल्लाह अलैह ने मिनहाज में और दिगर फ़िक़्हे शवाफ़ी की जो है किताबों में भी मौजूद हैं। देखिए वयुश्तरतु से गए अक्द के शराइत ये है अल्ला यतूल अल्फ़स्लु बैन लफ़्ज़ैही, दोनों अल्फाज के दरमियान में नीचा वो कबूल के अल्फाज के दरमियान में तवील फासला ना हो। वन यक़बल अला वफ़्क़िल इजाब, कबूल जो है ईजाब के मुआफिक, मसलन बाए कहे बेतुक बि अल्फ मुकस्सरा और मुश्तरी कहे कबिल तो बि अल्फ सहीहा, तो जाहिर सी बात है लम यसिह अल अक्द, अक्द सही नहीं होगा, मुनाकद नहीं होगा। व इशारतुल अखरस बिल अक्द कन्नुत्क, गूंगा अगर इशारा भी करे तो वो नातिक के नुत्क की कायम मकाम है, नातिक के नुत्क के कायम मकाम है। दिगर शरायत इख्तिसार की वजह से इमाम नवी रहमतुल्लाह अलैह ने जिक्र नहीं किए हैं लेकिन उनको भी जहन में रखिए। व शर्तुल आकिद अर-रुश्द, अब आकिदैन यानी बाया और मुश्तरी, आकिदैन बाया और मुश्तरी, इनके लिए भी कुछ शरायत हैं, बेचने वाला ख़रीदने वाला, इसलिए कि इन्हीं दोनों के इत्तेफाक से अक्द वजूद में आता है, अक्द जो वजूद में आता है वो इन्हीं दोनों के इत्तेफाक की वजह से वजूद में आता है। उनके शराइत में से जिन शराइत का बयान है उसमें सबसे पहली चीज़ कि वो रशीद हो, दूसरी शर्त कि वो बाइख्तियार हो, तीसरी शर्त ये है
کہ بائع اور مشتری دونوں طرفین الگ الگ ہو, جدا جدا ہو, ایسا نہیں کہ دونوں ایک ہی. چوتھی شرط یہ کہ بینا ہو, نابینا کا لین دین صحیح نہیں, وہ خرید و فروخت کے لیے کسی کو وکیل بنا. تو یہ چار شرائط عمومی طور پر کتابوں میں مذکور ہوتی ہیں. پہلی شرط ہے رشید ہونا. تو رشید کہتے ہیں عاقل و بالغ اور مالی تصرفات کی صحیح صلاحیت اور سمجھ بوجھ جو رکھتا ہے اسے رشید کہتے ہیں. بچے اور پاگل کا لین دین صحیح نہیں ہو. صفی یعنی مالی تصرفات میں بالکل سادہ آدمی, جس پر صفحات کی وجہ سے حج رہنے روک لگی ہو, جو ناجائز امور میں مال صرف کرے یا مباح چیزوں میں برباد کر دے, یا کم عقلی اور سادگی اور لا علمی کی وجہ سے اسے کافی نقصان اٹھاتا ہو, ایسے آدمی کی بیع بھی صحیح نہیں ہوگی. ایسے آدمی کی بیع صحیح نہیں ہوگی. قرآن سے, احادیث سے اس کے باضابطہ طور پر اشارے ملتے ہیں, اور باب الحجر میں اس کی مکمل طور پر تفصیلات بھی آپ حضرات کے سامنے آ جائے گی. الرشد, قلت عدم الاکراہ بغیر حق. قلت, قلت یہ جو کلام ہے منہاج میں جہاں پر بھی آئے گا تو وہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کا کلام ہے. آپ کو بتایا تھے کہ منہاج یہ امام رافی رحمۃ اللہ علیہ کی تصنیف جو ہے اس کا آپ نے جو خلاصہ ہے, امام رافی رحمۃ اللہ علیہ کی تصنیف کا جو خلاصہ ہے وہ آپ نے منہاج المحرر کا یہ اختصار ہے, تو جسے مصنف امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے پیش کیا ہے امام رافی رحمۃ اللہ علیہ کتاب المحرر اس کا. تو قلتو سے جہاں پر بھی بات آتی ہے تو وہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ اپنی بات رکھتے ہیں. وہ عدم الاکراہ بغیر حق, کہہ رہے ہیں کہ ناحق زبردستی بھی نہ ہو, ناحق زبردستی نہ ہو. اسی طریقے سے بلا یصح شراء الکافر المستحب, اللہ پر ایمان نہ رکھنے والوں کو قرآن کریم نہ بیچا جائے. والمسلم فی الازہر, اور ایسے شخص کے ہاتھ میں ایمان والے غلام کی بھی خرید و فروخت صحیح نہیں ہے. الا یعتق علیہ فیصح فی الازہر, مگر یہ کہ جو ہے وہ ایسا ایمان والا غلام ہو جو اس غیر ایمان والے کے ہاتھ میں جاتے ہی آزاد ہونے والا ہو. جیسے باپ ہے ایمان والا اور بیٹا ہے غیر ایمان والا, باپ غلام ہے تو آپ بیچ سکتے ہیں, لیکن اس لیے کہ وہ بیٹے کی ملکیت میں پہنچتے ہی آزاد ہو جائے گا. تو اس کی بھی صحیح ہے. حربی کو سلاح نہیں بیچ سکتے. واللہ اعلم. تو قلتو اور واللہ عالم کے درمیان میں جو عبارت ہوتی ہے یہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کی عبارت ہوتی ہے. دیکھیے دیگر شرائط بھی آپ نے یہاں پر اختصار کی بنیاد پر چھوڑ دی امام نووی رحمۃ اللہ علیہ. وللمبیع شروط, اب آگے جو ہے معقود علیہ کی شرائط بیان کر, آگے جو ہے امام نووی رحمۃ اللہ کے علیہ معقود علیہ یعنی جو مبیع ہے اس مبی کے شرائط جو ہے بیان کر رہے ہیں. مبی کی شرائط میں سے اہم شرط یہ کہ یعنی معقود علیہ کی شرائط میں سے عقد کے وقت مبی یعنی وہ چیز جس کی خرید و فروخت ہو رہی ہے وہ موجود ہو. نمبر دو, شرعن و مال متقوم ہو. نمبر تین, شرعن اور عرفن قابل نفع ہو. نمبر چار, حصن اور شرعن سپردگی پر بائے کو قدرت ہو, مشتری کو سمن کے سپردگی پر قدرت ہو. نمبر پانچ, عاقد کو ولایت یا ملکیت کی روح سے اس پر اختیار و فضولی نہ ہو, اس کو اختیار ہو اس معقود علیہ کا. اور نمبر چھ ہیں,
आकिदैन माकूद अलैह से मुकम्मल तौर पर वाकिफियत रखते हो, मुकम्मल तौर पर जो है वाकिफियत रखते हो, उससे नावाकिफ न हो। ये मबी और माकूद अलैह के शराइत इमाम नौवी रहमतुल्लाह अलैह ने पेश किए हैं कि मबी और माकूद अलैह के ये शराइत हैं। आपने यहाँ पहली शर्त ये भी बयान की है कि माकूद अलैह पाक, मबी तहारत आइन फला यसिहु बैउल कल्बि वल खम्रि वल मुतनज्जिस अल्लज़ी ला युमकिनु तत्हीरु। तो इंशाल्लाह आगे जो हम तफसीलात के साथ उसको पढ़ेंगे। जज़ाकुमुल्लाह तआला खैरा व अहसन जज़ा। इसे समझिए अच्छे तरीके से, कुछ चीज़ों की शुरुआत से भी देख लीजिए इंशाल्लाह।